अस्सलाम वालेकुम तहरम नाज़रीन, मैं रज़िया मसूद आप लोग की खिदमत में हाज़िर हूँ। यकीनन आप लोग खैर आफियत के साथ होंगे। आप लोगों ने रमज़ान के बाबरकत महीने में इबादत भी की होगी और इसके साथ साथ ईद भी गुज़र गई और उसमें ईद भी यकीनी तौर पे आप लोगों ने बेहतरीन तरीके से ईद को भी मनाया होगा। आज का जो मेरा पैगाम है वो स्वात धमाके के हवाले से है। स्वात में बड़ी तादाद में जो है अवाम निकल आती है और वो दहशतगर्दी, बम धमाके और इस तरह के जो वाक़यात हैं उसकी मज़म्मत करती हैं और अपना फ़ैसला सुनाती हैं। बड़ी तादाद में अवाम निकल आई हैं। स्वात में पीर की रात 8:20 पे एक धमाके की आवाज़ सुनाई देती है। एक धमाका होता है और ये धमाका जो है ये CTD काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट और जो पुलिस लाइन है उसके हाथे में होता है और इसमें तकरीबन 17 के करीब जो है लोगों की अमवात होती हैं और 50 से ज़्यादा जो है लोग ज़ख्मी होते हैं। और इसमें जो इमारत है उसको बड़ी जो है काफ़ी नुकसान पहुंचता है और उसकी इमारत जो है वो तकरीबन गिर चुकी है। यहाँ पे हम देखते हैं कि ये वाक़या जब होता है, चूँकि पहले भी ये जितने भी इलाके हैं तकरीबन पिछले 20-25 सालों से ये इलाके दहशतगर्दी के यहाँ के दहशतगर्दाना जो है वाक़यात होते हैं। यहाँ पे ऑपरेशंस होते हैं, मिलिट्री ऑपरेशंस होते हैं और यहाँ पे मुख्तलिफ़ जो अस्करियत पसंद हैं वो भी इस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं और यहाँ पे इस तरह के वाक़यात होते हैं जिसमें अगर हम देखें बड़ी तादाद में जो यहाँ के लोग हैं, जो मकामी लोग हैं वो इफ़ेक्ट हुए हैं और इफ़ेक्ट हो रहे हैं। इस वाक़ये के बाद, इस धमाके के बाद जब पुलिस के सरबराह है शफ़ीउल्लाह गंडापुर, उसका बयान जब सामने आता है तो वो ये कहता है कि ये जो है कोई बैरूनी हमला नहीं था, कोई दहशतगर्दाना या ख़ुदकुश हमला नहीं था, बल्कि ये जो धमाका था ये बारूदी मवाद के गोदाम में बिजली का सर्किट लगने की वजह से हुआ। और इसी तरह पहले जब ये धमाका होता है तो हम देखते हैं कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ वो ट्वीट करते हैं और इसको एक ख़ुदकुश हमला करार देते हुए इसकी मज़म्मत करते हैं, लेकिन बाद में जो है वो अपनी ट्वीट एडिट कर देते हैं और कहते हैं कि इस वाक़ये की तहकीकात होनी चाहिए कि आया ये वाक़या इस किस हवाले से हुआ था और ये कैसे वाक़या जो है रुनुमा हुआ। और इसी तरह फिर जो IG है खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात वो भी इस वाक़ये के हवाले से मीडिया को बताते हैं कि ये जो धमाका हुआ है इसकी हम तहकीकात करेंगे और शफाफ तरीके से जो है इसकी तहकीकात होगी और इसमें ये देखा जाएगा कि आया ये जो धमाका हुआ है ये किसी दहशतगर्दी का नतीजा था या ये धमाका जो है ये मतलब ख़ुदकश हमला था या बम धमाका था या फिर ये जो है इसकी जब तहकीकात होगी तो ही सामने रिपोर्ट आएगी कि आया ये धमाका किस नौइयत का था। लेकिन फ़िलहाल जो इत्तलात है, फ़िलहाल बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है वो यही है कि इसमें बिजली का सर्किट लगने की वजह से बारूदी गोदाम में धमाका हुआ है और ये धमाका जो था ये लापरवाही का नतीजा है। लेकिन अगर हम ज़मीनी हक़ाइक़ देखें, ये इलाका जो है स्वात का ये तकरीबन अफ़ग़ानिस्तान के सरहदी इलाके के करीबी पड़ता है और यहाँ पे पहले भी बहुत से इस तरह के वाक़यात हुए हैं। इसमें जो तालिबान के कमांडर हैं मुल्ला फ़ज़लुल्लाह, उसकी जाए पैदाइश भी यही इलाका है और इसी तरह नोबल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफ़ज़ई उसको भी जब सन 2012 में गोली मार कर ज़ख्मी कर दिया था, वो भी इसी इलाके में ही उसको ज़ख्मी कर दिया था। और इसी तरह पहले भी जब हालात मिलिट्री ऑपरेशन के बाद दोबारा से जब मुज़ाकरात हो रहे थे उस वक्त भी उस मुज़ाकरात के दौरान यहाँ के अवाम ने ये तशवीश ज़ाहिर की, ये खौफ ज़ाहिर किया कि यहाँ पे जो मुख्तलिफ़ अक्सरियत पसंद हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं और वो मज़ीद दोबारा से इस तरह के हालात जो हैं
وہ سامنے آئیں گے اور اس طرح کے واقعات سے یہ علاقہ جو ہے متاثر ہوگا، جس میں ہم نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد میں وہاں کی عوام نکلی اور انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کیا اور دہشت گردی کے حوالے سے انہوں نے مزید اس خطے کو استعمال کرنے کے حوالے سے سخت رد عمل دیا۔ لیکن لوگوں میں اب بھی کافی خوف و ہراس پایا جاتا ہے اس بم دھماکے کے بعد، کیونکہ لوگ اس کو بجلی کا سرکٹ ماننے سے انکاری ہیں۔ وہ یہ نہیں مانتے کہ کسی بارودی جو ہے گودام میں بجلی کا سرکٹ لگنے کی وجہ سے دھماکہ ہوا ہے، یا پولیس سے جو ہے اتنی بڑی تعداد اتنا بڑا جو ہے لاپرواہی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں اس واقعے سے قبل لکی مروت میں CTD نے ایک کارروائی کی تھی، اور اس کارروائی میں انہوں نے 3 عسکریت پسندوں کو ہلاک کیا تھا، اور اس کے بعد پھر یہ واقعہ ہوتا ہے اور زمینی حقائق جو ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں۔ اب جو ہے عوام میں کافی خوف و ہراس اور تشویش پائی جاتی ہے۔ ہر ذہن میں یہی سوال ہے کہ آیا یہ واقعہ جو ہے یہ کس نوعیت کا تھا، اور یہ دہشت گردی کا واقعہ تھا، یا یہ جو ہے کسی بجلی کا سرکٹ لگنے کی وجہ سے۔ کیونکہ ایک ویڈیو جو ہے پولیس اہلکار ہیں اس کی ایک ویڈیو ہمارے سامنے آئی ہے، وہ اس میں آپ سن سکتے ہیں۔ ایک زخمی پولیس اہلکار وہ یہ کہتا ہے کہ گودام میں جو مواد رکھا جاتا ہے، جو بارودی مواد رکھا جاتا ہے، وہاں پہ بجلی کی جو کنیکشن ہے وہ منقطع ہے، اور اس سے پہلے جو وہاں پہ مواد لایا جاتا ہے اس کو باقاعدہ جو ہے بم ڈسپوزل اسکواڈ کے ذریعے اس کو ناکارہ بنا دیا جاتا ہے۔ اب اگر ہم دیکھیں خیبر پختونخوا میں پہلے بھی دہشت گردی کے واقعات کی وجہ سے لوگ جو ہے متاثر ہو رہے ہیں، ہمیشہ لاشیں، خون اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں اپنے پیاروں کی لاشیں وہ ان کو اٹھانا پڑتی ہیں، اور دوسری جانب پولیس کی لاپرواہی کی وجہ سے اتنی بڑی تعداد میں نقصان ہوتا ہے۔ اب تحقیقات آنے کے بعد اس واقعے کی جو تفتیشی ٹیم ہے، جب وہ تفتیش جو ہے تحقیقات جب رپورٹ سامنے آئے گی اس کے بعد ہی فیصلہ کیا جائے گا۔ لیکن یہاں پہ وہ سوال جو ہر ایک کے ذہن میں ہے وہ یہی ہے کہ کیا اس طرح کی لاپرواہی کے پیچھے جس کا ہاتھ ہے کیا ان کو سزا ملے گی؟ کیا اس طرح کے واقعات KPK کے علاوہ باقی جو ہم پنجاب کہہ سکتے ہیں یا باقی صوبے، وہاں پہ اس طرح کے واقعات کیوں نہیں ہوتے؟ اس طرح کے واقعات صرف KPK میں ہی کیوں ہوتے ہیں؟ وہاں کے واقعات صرف ان علاقوں میں ہی کیوں ہوتے ہیں جو آلریڈی سے دہشت گردی سے یہاں کے لوگ متاثر ہو چکے ہیں؟ آیا اس واقعات کے پیچھے جو لوگ ہیں، اس لاپرواہی کے پیچھے جو لوگ ہیں، آیا اس کو سزا ملے گی، یا اس کو صرف لاپرواہی کا نتیجہ قرار دے کر ہی دبا دیا جائے گا؟ یہ وہ سوال ہیں جو ہر شہری کے ذہن میں ہیں۔ اب مزید یہاں کے عوام دہشت گردی، یہاں کے عوام بم دھماکے، یہاں کے عوام اس طرح کے واقعات کی مذمت کرتی ہیں اور اس کو رد کر چکی ہیں، اور ہماری حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے عوام کا ساتھ دے، اپنے عوام کے ساتھ کھڑے رہیں، اور اسپیشلی قبائلی اضلاع اور یہ جو علاقے ہیں یہاں کے لوگوں پہ مزید رحم کھائے، تاکہ ہمیشہ جنازے اور خون کی جو ہولی یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ بند کر دیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتی ہوں، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔